बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आका व मौला पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो। दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हरिपुर हज़ारा में, सराय साले गांव में, और जहांगीर ख़ान के फार्म पर भी हम गए, उनके खेतों में भी गए, और हम आए थे इनके यहाँ अदरक का मुआयना कर लिया। उन्होंने अदरक उगाए हैं, तो जब इनके पास आए तो यहाँ उन्होंने ट्रायल बेस पर पपीते के 4-5 दरख्त लगाए हैं, और माशाल्लाह लोग कह रहे कि लोग हमें कह रहे थे यहाँ पपीता होता ही नहीं है, लेकिन अल्लाह के करम देख ले तो माशाल्लाह भरे हुए हैं। तो बाकी बातें इनसे करते हैं और आपको ये बेहतर रहनुमाई करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि भाई हम भी अपने खेतों में कुछ ऐसी चीज़ें उगाएं नायाब जो हमें यानी ज़ाहिर है हर आदमी दौलत के लिए दौड़ता रहता है और मेहनत करते हैं कि हम लोगों को भी फ़ायदे और ख़ुद को भी फ़ायदा हो, तो ये मशवरा इनसे लेंगे इंशाल्लाह। ये सबसे पहले जो आपने ये पौधा है जी, ये जो यहाँ से शुरू कर लेते हैं जी, सबसे पहले ये पौधा दिखाते हैं आपको इंशाल्लाह। ये जी मैं जुलाई के आखिरी हफ्ते में मैं लेके आया था नर्सरी से। वो तकरीबन 9-10 इंच का पौधा था। इस जुलाई के ये 2024 जुलाई की ये पौधा तो जी। और आज डेढ़ महीने हो गए तकरीबन। 1.5 महीने का। ये जो मैंने अपने पास जो आके लगाया है तो इसको 1.5 महीना समझ लें। इसको तकरीबन 1.5 महीना हो ये गया। देख ले भाई, फूल भी लगे हैं और माशाल्लाह देख लीजिए। हाँ जी, फल भी लग गए हैं माशाल्लाह। अच्छा, तो ये भी हमारे नाज़रीन की बता दीजिए कि मतलब क्या तरीक़ाकार है, अगर वो अपना मतलब 1 कनाल 2 कनाल जगह पर लगाना चाहे ना, तो क्या तरीक़ाकार है? क्योंकि इसमें आपने जो बताया ना, ये ज़्यादातर पौधे हम उम्र है जी जी। और उसमें कुछ जो है ना माशाल्लाह उन्होंने तो काफ़ी ज़्यादा फ्रूट लगे और कुछ जो है ना जो छोटे रह गए। असल में इस तरह है कि जैसे आपने अभी जिक्र किया कि हर कोई जो भी ज़राअत करता है या कोई भी काम करता है वो इसलिए करता है कि यार कुछ बेहतर आमदन के ज़राए पैदा हो सकें। अब जब मैंने यहाँ पर सर्च किया कि यार क्या करना चाहिए, आम जो हमारी रवायती फसलें हैं वो उगाई जाएं या कुछ रवायती फ्रूट्स उगाए जाएं या फिर इससे हट के कोई काम किया जाए, तो मेरी नज़र पपीते पर गई। जो मैंने सोशल मीडिया के ज़रिए मुझे इन्फॉर्मेशन मिलती थी तो मैंने इसको सर्च करना शुरू किया, और फिर जब मैंने उनके एक्सपर्ट्स के साथ रब्ता किया जो काफ़ी माशाल्लाह एक्सपर्ट हैं, जो लोगों ने बड़ी उम्रें लगाई हुई हैं इसके ऊपर, कुछ ग्रोअर्स हैं और कुछ उसके एक्सपर्ट्स हैं। जब इनसे मैंने रब्ता किया तो उन्होंने कहा जी हो सकता है, लेकिन जब मैंने उनसे ये कहा कि यार मैं हरीपुर में रहता हूँ और ये इसका क्लाइमेट सर्दियों में ऑलमोस्ट 0 के करीब पहुँच जाता है और गर्मियों में ये 45 तक चला जाता है, 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है, तो उसमें क्या ये हो सकेगा? तो उन्होंने मुझे बहुत डिस्करेज किया। उन्होंने कहा नहीं हो सकता है, आप इसके ऊपर ना करें। तो मैंने कहा जी मैं ट्रायल कर लेता हूँ। तो उन्होंने कहा जी आपकी मर्ज़ी है, लेकिन हमारी रिकमेंडेशन इसके ऊपर नहीं है। तो मैं पिछले साल कुछ पौधे ले आया, और उसके बाद चूंकि मैं डर रहा था कि यार शायद इसके अंदर मुझसे संभाले नहीं जाएंगे या ऐसे कुछ हो जाएगा इसके साथ, तो मैंने कई एक्सपर्ट्स के साथ रब्ता करके इसके अंदर कुछ केमिकल्स डाले ताकि इसकी मैं अच्छी ग्रोथ कर सकूं। लेकिन उन केमिकल्स का उल्टा असर हुआ, जिसकी वजह से मेरे ये पिछले साल जुलाई में लगा हुआ पौधा, जुलाई के एंड में लगा हुआ पौधा, जो मेरे 10 पौधे थे उसमें से मेरे 4 जल गए और 6 बहुत कमज़ोर हो गए। उसके बाद फिर मैं बड़ा डिसहार्ट हो गया। मैंने कहा शायद मेरे एक्सपर्ट सही कह रहे थे, लेकिन मुझे बाद में अंदाज़ा हुआ कि वो जो मेरी केमिकल फार्मूलेशन थी वो मेरी गलत थी, वो ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से मेरे पौधों को नुकसान हुआ। फिर मैंने डॉक्टर आसिफ शरीफ साहब का जो पिकनिक का मेथड है, मैंने उसको अपनाते हुए इसको बेहतरीन मल्च कर दिया। अब आपको मैं एक और बात बताऊं, मल्चिंग का ये है कि ये देखिए ये घास सारी उगी हुई है और ये सारी मल्च है, और ये तकरीबन 2-2, 3-3, 4-4 इंच मल्च हुई हुई है, और इसको मैं और मज़ीद भी मल्च कर दूंगा। फिर मैंने इस पर ये सिर्फ मल्च करके छोड़ दिया। आप यकीन करें कि पिछली जुलाई से लेकर अभी तक जो मैंने इसको पानी दिया है वो टोटल 3 पानी दिए हैं। जो शदीद गर्मियाँ पीछे गुजरी हैं उसमें मुझे ये अंदाज़ा था कि शायद ये मेरे पौधे जल जाएंगे, तो मैं डर रहा था। मेरे पास इतना पानी नहीं है, वो ट्यूब से पाइप से पानी देना बड़ा मुश्किल होता है, तो मैंने वो वाला पानी दिया, और आज 14 महीने हो गए। मैं लेट हो गया अपनी फसल लेने में, लेकिन इस वक्त आप मेरा फल देख सकते हैं हमारे पौधे का, माशाल्लाह कि ये उसका फल है, और ये रेड लेडी किस्म है। अच्छा, रेड लेडी ये किस्म, रेड लेडी किस्म है। ठीक है दोस्तों, माशाल्लाह देख ले। अच्छा, और इसके बारे में आपने बताया इसको जब पानी दे रहे हैं ना, जो आपने ये बेड जी, बना जी, हुआ है, जी, जी, तो आपने कहा कुछ फासले पर इसको पानी देना है। जी जी हाँ, असल में तकरीबन बात ये है कि 1 मीटर। इसमें जो बीमारियां आती हैं, एक तो ये जड़ों के गलने की बीमारी आती है, और वो जड़ों की गलने की बीमारी दर हकीकत पानी की ज़्यादती की वजह से आती है। जब हम पानी ज़्यादा लगाएंगे तो ये पौधा ज़्यादा पानी को पसंद नहीं करता।
اچھی گروتھ کے لیے آپ پانی کو دور رکھیں, پانی کو اس سے دور لگائیں تاکہ اس کے تنے پر پانی نہ لگے. 1 فٹ تقریباً 1 سے 1.5 فٹ دور ہونا چاہیے کم سے کم, ٹھیک ہے, آدھا میٹر آدھا میٹر کے قریب ہو, یا 2 فٹ تک بھی آپ دور لے جا سکتے ہیں. تو شروع میں آپ ذرا نزدیک رکھ کے پانی دے دیں اور اس کے بعد پھر اس پانی کو دور اور کر دیں. تقریباً کتنے مہینے بعد اس کو پانی دینا چاہیے تقریباً؟ دیکھیں جی, یہ پودا جب پانی مانگے تو تب پانی دیں. یہ نہیں ہے کہ پیاس آپ کو خود کو لگی اور آپ پودے کو پانی دیں. ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ولٹنگ کی طرف چلا جائے گا, اس کے پتے مرجھانے لگنے گے. جب آپ کو لگے گا کہ یار دوپہر گزر گئی ہے اور اس وقت پھر دوبارہ بھی ابھی بھی اس کے پتے ایسے ڈھلکے ہوئے ہیں, تو آپ اس کا مطلب ہے اس کو پیاس لگی ہے, اس کو پانی دے دیں. ماشاءاللہ. آپ اس کو جب پانی دے دیں گے تو اس کو اس کی خوراک پوری ہو جائے گی. جب جڑیں خود چل کے پانی کی طرف آتی ہیں تو پودا مضبوط ہوتا ہے. جب آپ کو اس کی جڑ میں ہی پانی پہنچا دیں گے تو پودا کمزور ہو جائے گا. جیسے رشتہ میں ناشتہ ملنے والا بندہ کمزور ہوتا ہے بالکل, اور جو محنت مزدوری کر کے. اچھا, اور اس کو کتنے فاصلے پر لگانا چاہیے تقریباً؟ دیکھیں جی, اس کے مختلف ایکسپرٹس نے مختلف وہ بتائے ہیں. کوئی کہتا ہے جی کہ پودے سے پودا فاصلہ 5 فٹ رکھیں, کوئی کہتا ہے 6 فٹ رکھیں. یہ دونوں فاصلے بہت مناسب ہیں. 5 فٹ پہ بھی رکھا جا سکتا ہے, 6 فٹ پہ بھی رکھا جا سکتا ہے. ہاں البتہ لائن سے لائن آپ اس کو 8 فٹ سے کم نہ رکھیں, 8 فٹ رکھیں یا 9 فٹ رکھیں. تو یہ دونوں ہم عمر ہے جی نہیں, یہ اور یہ اسی سال لگا ہے. یہ اسی سال لگا. اچھا, یہ 2 مہینے پہلے والا ہے. یہ والا اور یہ تینوں ایک عمر کے ہیں. اچھا, یہ صرف اس کیمیکل کی وجہ سے, کیمیکل کی غلط فارمولیشن کی وجہ سے. اچھا, اس کی عمر یہ بیمار ہو گئے, لیکن دیکھیں سروائیو کر گئے انشاءاللہ. یہ سروائیو کر گئے. تقریباً ایک کنال میں بندہ لگا تو کتنے تک؟ یہ ایسا ہے جی کہ اس کو جب آپ 5 فٹ کے فاصلے پر لگائیں گے اور 9 فٹ کی آپ لائن لگائیں گے تو پھر یہ تقریباً 900 پودے بھی لگ جاتے ہیں اس کے. ماشاءاللہ, ایک ایکڑ میں. تو اگر آپ 900 نہ لگائیں, 800 لگا لیں تو سمجھ لیں کہ ایک کنال میں آپ نے 100 پودے لگا لیے. تو اب آپ اس کے فروٹ کا آپ یہ دیکھیں, اس کے اندر ایک اللہ پاک نے اور ایک زبردست بات رکھی ہے ہمارے فارمرز کے لیے نا. دیکھیں ہم تو پیسے کے لیے کر رہے ہیں کہ یار آمدن ذرائع آمدن کے لیے. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ جب یہ 9 سے 10ویں مہینے جب پہنچتا ہے تو اس کی فروٹ اترنا شروع ہو جاتا ہے. جب یہ فروٹ اترنا شروع ہوتا ہے تو یہ آپ کو ہر ہفتے 7 دن کے بعد یہ آپ کو پکنگ دیتا ہے. اس کے بعد یہ اگلے 2 سال تک پکنگ دیتا رہتا ہے. یعنی کہ 2 سال میں کتنے ہفتے ہو گئے؟ 104 ہفتے ہو گئے. ماشاءاللہ. تو آپ کو اگلے 104 ہفتے یہ اپنے ساتھ انگیج رکھتا ہے. کم ریٹ پہ بکے, زیادہ ریٹ پہ بکے, یہ بکتا ضرور ہے. ہاں ٹھیک ہے جی. تو میں اس کا یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 100 روپے کلو بھی اگر یہ بکتا ہے تو 200 کلو سے کم ہوتا بھی نہیں ہے. تو اگر یہ 100 روپے بھی بکے تو 4000 روپے کا آپ کا ایک پودا بک رہا ہے. تو ایک کنال کے اندر اگر آپ کے 100 پودے لگے ہوئے تو 4 لاکھ روپے تو آپ کو ایک کنال سے مل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, مطلب یہ سمپل کیلکولیشن ہے. اب آپ کی اس کے اوپر اخراجات ہیں. اخراجات یہی ہیں, آپ نے پانی لگانا ہے, اس کو کھاد اپنے ٹائم پر دینی ہے. بہتر یہ ہے کہ کھاد نہ ڈالیں, اس کے اندر ورمی کمپوسٹ ڈالیں. ورمی کمپوسٹ زیادہ بہتر ہے تاکہ آرگینک رہے, کہ وہ آرگینک بھی رہتا ہے. حالانکہ کھاد بھی وہ جو گوبر کھاد ہے وہ بھی آرگینک رہتی ہے, لیکن اس کے اندر مسائل یہ ہیں کہ وہ بیماریاں لے کے آتی ہیں, وہ فنگس لے کے آتا ہے. وہ ساتھ میں دیگر جو ہماری جو جڑی بوٹیاں ہیں ان کے بیج لے کے آتا ہے. اس سے جان چھڑانی ہماری مشکل ہو جاتی ہے. تو زمیندار کے لیے تو جڑی بوٹی سے جان چھڑانا سب سے بڑا عذاب ہے. تو وہ بھی کنٹرول رہے گا. تو آپ اس کو وقتاً فوقتاً جو اس کی ضرورت ہوتی ہے آپ اس کو دیتے رہیں تو وہ اتنا زیادہ خرچے والی بات. یہ جو ارد گرد اتنی زیادہ خودرو جڑی بوٹیاں ہے, اس کا کوئی یعنی لگے رہے کوئی پرواہ نہیں ہے؟ اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. نہیں پڑتا اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا, اس کو لیکن یہ میں انشاءاللہ صفائی کروں گا. ابھی موسم آ گیا ہے, میں نے اس کو جان بوجھ کے چھوڑا ہوا تھا کہ یہ زمین کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے یہ جڑی بوٹیاں ذرا کام کریں گی. اچھا, جیسے وہ پودا بالکل خشک رہ گیا نا, ادھر پانی یہ دیکھیں یہ پانی کی وجہ سے خراب ہوا ہے. اچھا, یہ یہاں پر کیونکہ برساتی پانی چھت سے آتا تھا اور یہاں جمع ہو جاتا تھا. اچھا, تو جس کی وجہ سے میرے یہ پودے صرف جڑ کی بیماری کی وجہ سے خراب ہو گئے, اور کوئی وجہ نہیں ہے. تو اس کو کہیں اور منتقل ہو جائے گا؟ یعنی منتقل نہیں, یہ جب اس کو جڑ کی بیماری ایک دفعہ پکڑ لی اس نے تو اب یہ اللہ کی مدد سے ہوگا. یہ اللہ کی مدد سے ہوگا. بے شک. چلے, آپ کی محبت کا بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی بہترین انفارمیشن دی ہمارے ناظرین کو. تو دوستو آپ نے دیکھا ماشاءاللہ, جو لوگ کہہ رہے کہ وہی KPK کے میدانی علاقوں میں نہیں ہو رہا, تو یہ ثبوت ہے بھائی, آپ دیکھ سکتے ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.